वेलकम बैक। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का सफ़र आखिरत। शहीद खामनाई का जस्द खाकी तेहरान की इमाम बारगाह इमाम खोमैनी मुंतकिल कर दिया गया। पहली अलविदाई तकरीब में अहले खाना, करीबी रफ़का, ईरानी आला हुकाम और हालिया जंग के शहदा के ख़ानदान शरीक होंगे। पहली अलविदाई तकरीब में रक्कत आमेज़ मनाज़िर, हर आंख अश्कबार और फ़ज़ा सोगवार है। शहीद आयतुल्लाह खामनाई की जनाजे में शिरकत के लिए पाकिस्तान से आला शख्सियात ईरान रवाना हो गई। पाकिस्तानी वक्त में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी और दीगर शख्सियात शामिल हैं। अलामा साजिद नकवी, अलामा शबीर मेस्मी और लियाकत बलोच भी ईरान गए हैं। आयतुल्लाह खामनाई की तदफीन 9 जुलाई को उनके आबाई शहर मशहद में की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफ्द आज सुबह तेहरान रवाना होगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, मुआविन खुसूसी तारिक फातमी, चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो जरदारी भी वज़ीर आज़म के हमरा ईरान जाएंगे। ईरान से तारीखी मरासिम है। ईरानी स्पीकर की दावत पर शहीद सुप्रीम लीडर अली खामनाई के जनाजे में शिरकत करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की AIY न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन वसीम बदामी की खुसूसी तैयारी में गुफ्तगू। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा, ईरान ने साबित कर दिया वो बहादुर कौम है। अलामा शब्बीर मेसमी ने कहा, शहीद राहबर ने जान देकर इस्लाम का परचम बुलंद किया, पैगाम दिया जालिम हमेशा नहीं रहता। जमात इस्लामी के रहनुमा लियाकत बलोच का कहना है, ईरानी कौम के इत्तेहाद ने सारी दुनिया के लिए मिसाल कायम कर दी। अदाकार अयूब खोसा ने कहा, दुनिया भर से मुसलमान शहीद खामनाई को खिराज अकीदत पेश करने तेहरान पहुंच रहे हैं। इस्लामाबाद से तेहरान जाने वाली इस परवाज़ में आम अफराद, सियासतदान, चेयरमैन सेनेट, उलमाए कराम, जमात इस्लामी के रहनुमा, शोबिस के लोग और सब लोग मौजूद हैं। और वैसे भी ईरान का जो इनकलाब और ईरान की हिस्ट्री, उसमें फ़्लाइट्स की भी एक बड़ी याददाश्त भी यूँ है कि जब खुमैनी साहब भी अपनी जलावतनी ख़त्म करके फ्रांस से पहुँचे थे वापस, तो वो जो फ़्लाइट है वो एक बहुत ज़्यादा एक तारीख़ी फ़्लाइट है। हम यहाँ पर ज़रा कुछ लोगों से बात करते हैं। रहबर की जो शहादत है उसने तो बहुत बड़ी अजमत पाई है। ईरानी कौम जिस तरीके से मुत्तहिद हुई है वो दुनिया में एक नई मिसाल है। तेहरान में जो स्पीकर हैं ऑफ द नेशनल असेंबली, उनकी दावत पे मैं जा रहा हूँ। सैयद आयतुल्लाह खामनाई की जो शहादत हुई उसके लिए उन्होंने हमें मदऊ किया। हमारे तारीखी मरासम है। ईरान ने बताया कि वो एक कौम है और पड़ोसी होने के नाते, बरादर ताल्लुकात होने के नाते आज पाकिस्तान का बहुत बड़ा डेलीगेशन उनके जनाजे में शिरकत कर रहे हैं। किस तरह से शहीद रहबर ने अपनी जान कुर्बान करके इस्लाम के परचम को बुलंद किया और दुनिया में तमाम इंसानों को पैगाम दिया कि जुल्म बढ़ सकता है लेकिन जालिम कभी भी हमेशा के लिए बाकी नहीं रह सकता। रहबर शहीद को सलाम है कि उन्होंने आज परचम इस्लाम को बुलंद किया। आज वो पूरी कौम, हम आप पूरी दुनिया से मुसलमान वहाँ पे जा रहे हैं उस जनाजे में, न सिर्फ ये कि उसको ट्रिब्यूट देने के लिए बल्कि पूरी दुनिया को बताने के लिए कि हम मुतहद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खामनाई की ताज़ियती तकरीब में शिरकत के लिए आज ईरान जाएंगे। तुर्क सदर की दावत पर इस्तांबुल का दौरा भी करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ताहिर अंद्राबी ने बताया, पाकिस्तान ने MOU की रोशनी में अमरीका ईरान माहरे के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं। फरीकैन अली खामनाई की तदफीन के बाद बातचीत जारी रखने पर मुत्तफिक हैं। Minister Mohammad Shahbaz Sharif will travel to Iran first to participate in the funeral ceremony of the late Supreme Leader, His Eminence Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Prime Minister will also proceed to Istanbul, Turkey at the invitation of the President of Turkey. Pakistan has stepped up its diplomatic engagement with key regional and international stakeholders. In this regard, Pakistan and Qatar engaged with the relevant parties in Doha yesterday. तेहरान में शहीद डॉक्टर मिसबा बाकरी की नमाज जनाजा आज शाम 5 बजे अदा की जाएगी। शहीद डॉक्टर मिसबा बाकरी की नमाज जनाजा शहरान स्क्वायर 2 पर अदा की जाएगी। शहीद डॉक्टर मिसबा बाकरी शहीद आयतुल्लाह खामनाई के दामाद थे। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई की शहीद अहलिया ज़हरा दादिल की यादगारी तकरीब तेहरान के एक स्कूल में आखिरी दीदार के लिए अहम शख्सियात समेत शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। ज़हरा हुदादाद आदिल अपने ससुर रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई और ख़ानदान के दीगर अफराद समेत 28 फरवरी को अमरीकी इसराइली हमले में शहीद हुई थीं।
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے ایرانی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو کی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق انتونیو گوتریس نے آیت اللہ سید علی خامنائی کی شہادت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ خطے اور دنیا کی تازہ ترین صورتحال اور ابن ہرمز سے متعلق گفتگو ہوئی۔ لبنان کے خلاف صہیونی حکومت کی فوجی جارحیت سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ لبنان جنگ کے خاتمے کے معاہدے پر عمل درآمد سے متعلق بات چیت بھی کی گئی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے ایرانی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو کی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق انتونیو گوتریس نے آیت اللہ سید علی خامنائی کی شہادت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ خطے اور دنیا کی تازہ ترین صورتحال اور ابن ہرمز سے متعلق گفتگو ہوئی۔ لبنان کے خلاف صہیونی حکومت کی فوجی جارحیت سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ لبنان جنگ کے خاتمے کے معاہدے پر عمل درآمد سے متعلق بات چیت کی گئی۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی اعلیٰ سطح کے وفد کے ہمراہ تہران پہنچ گئے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی آیت اللہ سید خامنائی کی نماز جنازہ اور تدفین میں شرکت کریں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی بھی چیئرمین سینٹ کے ہمراہ ہیں۔ تہران آمد پر ایرانی حکام اور پارلیمانی نمائندوں نے پاکستانی وفد کے ہمراہ استقبال کیا۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو، ان کی جانب سے کہا گیا آیت اللہ خامنائی عالم اسلام کے مؤثر اور باوقار شخصیت تھے۔ آیت اللہ خامنائی کی دینی، فکری اور سیاسی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تاریخی، مذہبی، ثقافتی اور برادرانہ تعلقات قائم ہیں۔ پاکستان غم کی اس گھڑی میں ایرانی عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ دورہ تہران کے دوران چیئرمین سینٹ کی ایرانی قیادت اور پارلیمانی حکام سے ملاقاتیں متوقع ہیں۔ ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات، پارلیمانی تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوگا۔ پاکستان اور ایران کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا جائے گا۔ بحرین کی درخواست پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ پاکستان کے مستقل مندوب آصف افتخار نے اجلاس سے خطاب میں کہا اسلام آباد ایم او یو پر مثبت پیش رفت جاری ہے۔ دوحہ میں حالیہ مذاکرات میں تعمیری پیش رفت ہوئی۔ فریقین آئندہ بات چیت جاری رکھنے پر متفق ہیں۔ پاکستان نے ذمہ داری کے ساتھ ثالثی کا آغاز کیا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت سفارتی کوششوں کی کامیابی ہے۔ خطے کے بحران کا واحد پائیدار حل مذاکرات ہے۔ بحرین اور کویت کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ تنازع نہ روکا گیا تو پورا خطہ عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے۔ عالمی قانون سے باہر کسی بھی فوجی کارروائی کی مخالفت کرتے ہیں۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ روک کر 3 کروڑ جانیں بچائیں۔ امریکی صدر نے انٹرویو میں کہا پاکستانی وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے جنگ روک کر 3 کروڑ افراد کو بچایا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ میں 11 طیارے گرائے گئے۔ I said, if you keep fighting, I'm going to put a 200% tariff on your country. Said it the same thing to the other. I did it with India and with Pakistan. 11 planes we shot down. They were going to war, and they're nuclear nations, strong nuclear nations. And the Prime Minister of Pakistan said President Trump saved at least 30 million lives by stopping this war. Not one ship got through to Iran. They have 300% inflation. They're making no money. So we're going to take some of the money and we're going to buy them. They need food. They need corn and wheat and soybeans. And we're going to have exclusively our American farmers provide that. نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار اور شہزادہ فیصل بن فرحان کے درمیان خطے کی مجموعی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ خطے کی صورتحال، دوحہ میں ہونے والے حالیہ مذاکراتی دور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے مذاکرات میں ہونے والی مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزرائے خارجہ نے مذاکراتی عمل مستقبل قریب میں بھی جاری رہنے کی امید کا اظہار کیا۔ سعودی وزیر خارجہ نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے امن کے لیے پاکستان کے مسلسل کردار کو بھی سراہا۔